खुदा पाक करो तो हमें हिकमत और दानाई दे, हमारे दिलों और ख्यालों को खुदावन तू अपनी तरफ लगा, दुनियावी सोचें और फिक्रें यीशु के नाम से जाती रहें। खुदावंद आज जितने लोग इस इबादत में किसी परेशानी, दुख, तकलीफ या बीमारी के साथ शामिल हैं, खुदावंद आज इस इबादत के वसीले से तसल्ली, इत्मीनान, ईमान की मजबूती और मौजज़ात पाएं। खुदावंद तू हमें से हर एक के साथ हो, पाक रूह की मामूली में आज हमें तो अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। खुदावंद हम तेरे बेटे यीशु के नाम को जलाल देना चाहते हैं, तू हमारी मदद और रहनुमाई कर। खुदावंद आज जहां भी लोग तेरी इबादत की जमा हों, तो अपने लोगों को दहशतगर्दी और शक अनासर से महफूज रख। तेरे लोग बरकत पाएं, तेरे लोग ईमान में मजबूत हों और इस इबादत के वसीले से सभी लोग यीशु को जाने और यीशु के पास आ सकें। मसीह यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। रसूलों के अकीदे के अल्फाज की सूरत में करें। मैं ईमान रखता हूँ खुदा का मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुद्दुस की कुदरत से पेट में पड़ा, कमवारी मरीम से पैदा हुआ, पैंतुस पिलातुस के हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलम अरवा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुद्दुस पर, पाक कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। खुदावंद की तारीफ में हम ज़बूर 48 गाएंगे, ज़बूर 48, ज़बूर नंबर 48। तेरी हैकल दे विच कीता तेरी रहमत बेहाल।
साहब हमारी रहनुमाई करेंगे। हम खुदावंद का शुक्र करेंगे कि खुदावंद ने ये फजल बख्शा कि आज हम इकट्ठे हो सकें और उसकी इबादत कर सकें। इस जगह के लिए रफसी कॉलेज के लिए हम खुदावंद का शुक्र करेंगे कि खुदावंद ने हम सब की हिफाजत की और हमें इस जगह पर फराहम किया है। इस दुआ करेंगे कि खुदावंद एफसी कॉलेज को बरकत दे, एफसी कॉलेज को चलाने वाले इंतजामी अफसरान, फैकल्टी और स्टाफ को बरकत दे ताकि उनके वसीले से ये अदारा तरक्की कर सके। इसके साथ ही हम अपने मुल्क के लिए दुआ करेंगे कि खुदावंद हमारे मुल्क को बरकत दे। हमारे मुल्क को जो दरपेश मसाइल हैं, खुदावंद मसाइल को इस मुल्क में से ख़त्म करे, हमारे मुल्क में अमन और सलामती आए, तरक्की हो। इसके साथ ही हम मसीहों के लिए भी दुआ करेंगे जो इस मुल्क में बसते हैं कि खुदावंद अपने लोगों की भी इस मुल्क में हिफाजत करे। पूरी दुनिया में जो मसीही आबाद है, खुदावंद अपने लोगों को एक जिंदा कलीसिया बनाए, गवाही देने वाली कलीसिया बनाए, ताकि मसीहों के वसीले से इस दुनिया में यीशु की गवाही हो सके। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और एडर्सली मख्तर साहब इस दुआ में रहनुमाई करेंगे। दुआ के अपने सरों को झुकाएंगे। नहायत रहीम मेहरबान बुजुर्ग आसमानी बाप,
بڑی عاجزی اور اتنی خاکساری کے ساتھ آج دن کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں جو تو نے آج کا کام کو زندوں کو زمین پر ہم ان بہت سارے لوگوں سے اچھے نہ تھے جو جن کو دیکھنا چاہتے تھے دیکھ نہ سکے یہ خاص تیری مہربانی ہے زندوں کی زمین پر اور اس سہانی صبح میں آج اپنے مبارک صدر دن پر یہ فضل بخشا کہ غلام نام خاندان کی حیثیت ایک جماعت کی حیثیت سے مل کر بیٹھ کر خدا تیری عبادت کر سکے تیری پرستش کر سکے خدا جتنے لوگ خدا آج ان کے لیے تیرا شکر ادا کرتے جو بھی راستے میں باحفاظت ہو جائے تاکہ سب مل کر خدا خوشی کے ساتھ تیری عبادت کرے تیری پرستش کرے جو کچھ تیری حمد و ستائش کے لیے گایا بجایا جائے وہ بخور کی مانت قبول جو کچھ تیرے پاک کلام میں سے سنے سیکھیں اس پر عمل کرے اس کو عملی جامع اپنائیں جامع سو گنا آنے والے جامع شکر تیرے خادم کی تیرا شکر ادا کر جو تیری کلیسیا کی روحانی خوراک کو تیار کرتا ہے خدا اسے اپنے پاک روح کی معمول سے معمول کر اور فضل بخش تاکہ جو آج کی ضرورت ہے اس کے مطابق تیری کلیسیا کی روحانی خوراک کو تیرے پاک روح کے وسیلے سے شیئر کر دام تو اپنی کلیسیا کو بڑا فضل دے میں سننے والے نہ بلکہ اس کلام کو سن کر اس کو اپنے دلوں میں رکھیں اپنے کاموں سے اپنی زندگیوں سے خدا تیری گواہی اور تیرا جلال ظاہر کرے اس خوبصورت ایسے کالج ادارے کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں خدا تیرے لوگوں نے اس ادارے کو اس لیے قائم کیا کہ اس ادارے کے وسیلے سے خدا تیری گواہی اور تیرا جلال ہے خدا تو اس ادارے کو کثرت سے استعمال کر رہے خدا اس کے اور اعلیٰ افسران کو جو خدا اس کا انتظام کرتے ہیں خدا ریکٹر کے لیے وائس ریکٹر کے لیے رجسٹرار کے لیے سیکورٹی ڈپارٹمنٹ کے لیے تمام فیکلٹی کے لیے اسٹوڈنٹ کے لیے ایڈمن کے لیے سپورٹنگ اسٹاف کے لیے جو خدا اس ادارے میں خدمت کرتے ہیں خدا بڑا فضل ہے کہ اپنے کام کو بڑی چاند کے ساتھ سر انجام دے تاکہ یہ ادارہ اور دن دگنی رات چوگنی ترقی کرتا جائے اور تیری گواہی اور تیرا جلال ظاہر کرنے کا وقت خدا اپنے ملک کی سلامتی کے لیے امن ایمان استحکام اور خوشحالی کے لیے تیرے لیے محنت کرتے ہیں تمہارے ملک میں امن ایمان سلامتی استحکام کو قائم کر ملک کے حکمرانوں کو عقل و دانائی فہم دے جو ملکی مسائل ان پر قابو پانے کی بڑا فضل ہے تمام مسیحی قوم کے لیے مسیحی لوگوں کے لیے جو طرح طرح کے مسائل میں پریشان ہیں جنگ و جدل میں ذات ثانی میں پستی میں بے روزگاری کی حالت میں خدا تو اپنی قوم کو سربلند کر سرفراز کا حکمت سے بردانائی سے بر ایمان میں مضبوط کر جس طرح خدا نے اپنی قوم بنی اسرائیل کو برکت دی ہے سرفرازی دی ہے سربلند کی ہے وہ تیری برکت تمام مسیحی قوم پر مسیحی لوگوں پر اپنے خادم کی اس کے گھر کی اس کے گھرانے کی خدا تیری برکت تیری اسلام کی کثرت سے مانگ اپنی کلیسیا کے لیے خدا تیری برکت تیری سرفرازی کو مانگ ہماری کلیسیا کو خدا تو اپنے جلال گواہی کے لیے اور کثرت سے استعمال کر خدا تو نے ہماری کلیسیا کو بڑی برکات دے رکھی اور خدا جو ان کی ضروریات زندگی ہے خدا تو اپنے لائق خدان سے جڑا کر خدا عبادت کے باقی سے میں تمہاری مدد کرنا تاکہ خدا لائق طور پر تیری شکر گزاری کرے اور تیرے نام کو جلال دینے کا سبب بنے ہماری دعا کو سن قبول کر اپنے بچانے والے نام یسوع مسیح کے قدوس اور جلالی نام کی وسیلہ سے مانگتے ہیں خدا کی تعریف میں آگے بڑھتے ہوئے ہم زبور 84 گائیں گے زبور نمبر 84 خدا بندہ تو لشکرہ خدا زبور نمبر 84
आए हम एक बार फिर दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और हम ये शिफाया दुआ करेंगे। हमारा ईमान है कि हम खुदा की हजूरी में हैं और उसकी हजूरी में जब ईमानदार इकट्ठे मिलकर एक दिल होकर दुआ करते हैं, यीशु के नाम से उसके पास आते हैं, तो हमारी ज़िंदगी में मौजूदात होते हैं। आए हम सभी अपने लिए, अपने घरानों के लिए और हमारी कलीसिया में जो लोग बीमार हैं उनके लिए शिफाया दुआ करें। खुदा कद्दूस, हमारे जिंदा असली रब्बी खुदा, हम तेरे बेटे यीशु के लिए शुक्र करते हैं
جس کے نام میں قدرت ہے، اور تو نے اسے وہ نام بخشا ہے جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ تیرا شکر کرتے ہیں خداوند کہ ہم یسوع نام سے تیرے پاس آتے ہیں، اور خداوند ہم متفق ہوتے ہیں، ہم ایک دل ہو کر دعا کرتے ہیں۔ تو اپنے بیٹے یسوع کے نام سے دعاؤں کو سننے والا خدا ہے، جواب دیتا ہے۔ دنیا کے معبود تو محض بت ہیں، وہ نہ سنتے ہیں، نہ دیکھتے ہیں، نہ جواب دیتے ہیں، نہ بولتے ہیں، لیکن خداوند تو جواب دیتا ہے، تو ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، تو دیکھتا ہے۔ خداوند تو ہمارے جسم سے واقف ہے، تو نے ہمیں بنایا ہے، ہمارے جسم کے ایک ایک عضو سے تو واقف ہے۔ خداوند تو ہم میں سے ہر ایک کو چھو دے، ہماری تمام ایسی بیماریاں، کمزوریاں جنہیں ہم جانتے ہیں یا جنہیں ہم نہیں جانتے، جنہیں ڈاکٹرز بھی ڈائگنوس نہیں کر سکے، ہمارے جسم میں جو بھی ویکنس ہے یسوع کے نام سے جاتی ہے۔ خداوند تو یہاں پر موجود ہر ایک کو چھو دے، جتنے آن لائن ہمارے ساتھ شامل ہیں خداوند تو نے بھی چھو دے، تاکہ تیرے چھونے سے ہماری ہر ایک بیماری، کمزوری، درد یسوع کے نام سے جاتی ہے۔ خداوند تیرا معجزہ ہم اپنے لیے مانگتے ہیں، آج ہم میں سے ہر ایک یہاں سے معجزے کے ساتھ واپس لوٹے۔ خداوند تو ہمیں چھو دے، یسوع کے نام سے ہر ایک بیماری کو حکم دیتے ہیں۔ خداوند ہم اپنی قوت اور اختیار سے نہیں، یسوع نام سے حکم دیتے ہیں، کیونکہ یسوع نام میں قدرت ہے، یسوع نام ہی سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ اسی نام میں حکم دیتے ہیں کہ ہر ایک بیماری ہمارے جسم سے دور ہو جائے۔ خداوند تو معجزات کا خدا ہے، ہماری زندگی میں معجزہ کر، ہمارے گھرانوں میں خداوند تو اگر کوئی بیمار ہے تو اسے شفا دے۔ ہر ایک بیماری یسوع کے نام سے جاتی رہے، روحانی بیماریاں یسوع کے نام سے جاتی رہی۔ خداوند تو ہماری حفاظت کر، تو ہمارے ساتھ۔ خداوند دعا کرتے ہیں کہ ہماری کلیسیا میں جو لوگ بیمار ہیں، جنہوں نے درخواست کی ہے کہ کلیسیا مل کر ان کے لیے دعا کرے، انہیں بھی تیری حضوری میں یاد کرتے ہیں۔ خاص طور پر خداوند دعا کرتے ہیں انٹی لیویزا کے لیے، اسی طرح سے مسز جے ڈی آرتھر کے لیے، مسز سرور کے لیے، مسز نذیر ضیائی کے لیے، بہن فوزیہ کے لیے۔ اس طرح سے خداوند دعا کرتے ہیں جیروشا کے لیے، جشوا کے لیے، ریچل کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اسی طرح خداوند مسز آسیہ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اسی طرح خداوند دعا کرتے ہیں بھائی شہزاد کے لیے، بھائی اگسٹین کے لیے، بھائی ندیم جارج کے لیے، بہن رخسانہ کے لیے۔ اسی طرح سے خداوند دعا کرتے ہیں بھائی آصف رشید کے لیے، ناصر صاحب کے لیے، اور بھی جتنے لوگ جو بیماری کی حالت میں ہیں، اپنے جسم میں کوئی ویکنس فیل کرتے ہیں، ہارٹ پیشنٹس ہیں، شوگر پیشنٹس ہیں یا بلڈ پریشر کے پیشنٹس ہیں، یسوع کے نام سے وہ شفا پائیں۔ خداوند سبھی کی زندگی میں تو بڑا کام کر، سبھی کو شفا دے۔ خداوند ہماری کلیسیا میں جو بے اولاد جوڑے ہیں انہیں بھی تیری حضوری میں لے آتے ہیں۔ خداوند دعا کرتے ہیں تو انہیں چھو دے، تاکہ تیرے چھونے سے انہیں اولاد کی برکت ملے۔ تو انہیں چھو خداوند، معجزہ کر، یسوع کے نام سے ان کی زندگی میں بڑا کام ہو اور انہیں اولاد کی نعمت ملے۔ خداوند ہمیں بھی مختلف وبائی امراض سے بچایا، کورونا سے، اسی طرح سے مختلف جو وائرل انفیکشنز ہیں ان سب سے خداوند ہمیں محفوظ رکھ، یسوع کے نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔ چند ضروری اعلانات ہیں اور پھر گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ ایک شادی کی پکار ہے، جونیشیا منظور، دختر منظور مسیح، عمر 29 سال، حالت کمواری، مکہ کالونی لاہور کی رہنے والی کی شادی۔ جیری آشر جویل، ورلڈ جویل بابی، عمر 31 سال، حالت کموار، شکاگو یو ایس اے کے رہنے والے کے ساتھ 29 جنوری 2023 کو ہونا قرار پائی ہے، اور یہ شادی کی پہلی پکار ہے۔ اگر آپ میں سے کسی کو کوئی ایسا سبب معلوم ہو جن کی وجہ سے ان کا نکاح نہیں باندھا جا سکتا تو ابھی بتانا ضروری ہے، اس کے بعد ہمیشہ کے لیے خاموش رہنا ہوگا۔ امید ہے کہ آپ سب لوگوں نے کیلنڈرز لے لیے ہیں جو ہمارے چرچ کی طرف سے ہر سال بنوائے جاتے ہیں۔ ہمارے پاس بہت تھوڑی تعداد میں کیلنڈرز ریڈی ہیں، اگر کوئی لینا چاہے تو وہ آفس سے لے سکتا ہے، کیونکہ ہمارے کیلنڈرز نئے سال پر اور کرسمس پر ہم نے لوگوں کو دے دیے اور لوگ اپنے گھرانوں کے لیے اور اپنی فیملیز کے لیے لے جا چکے ہیں، لیکن ابھی کچھ باقی ہیں۔ اگر کوئی رہ گیا ہے تو آفس میں ہم سے لے سکتا ہے۔ اس وقت ہم خداوند کے کلام کو سننے سے پہلے دعائیہ روح میں گیت گائیں گے، گیت نمبر 348،
तेरा कलाम ज़माने में है खुदा बंदा। गीत नंबर 348 348। इस गीत को हम दुआया रूम में गाएंगे, खुदा के कलाम को सुनने को तैयार करेंगे। खड़े होकर हम ये गीत गाएंगे और इस गीत के इख्तिताम पर खुदा के कलाम की तलावत के लिए भी हम खड़े रहेंगे। गीत नंबर 348। Thank you.
मुकद्दस की तिलावत को सुनेंगे। नए अहद नामे में से मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका दूसरा बाब, उसकी पहली आयत से लेकर 12वीं आयत तक। The Gospel according to Matthew, chapter 2, verses 1 to 12। मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका दूसरा बाब, पहली आयत से लेकर 12वीं आयत तक। कलाम मुकद्दस की तिलावत करने में हमारी रहनुमाई डॉक्टर लुमना आमिर करेंगी। खुदावंद के कलाम के इस हिस्से में यूं मरकूम है, जब यीशु हेरोदीस बादशाह के ज़माना में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ, तो देखो कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते हुए आए कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है, क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सेजदा करने आए हैं। ये सुनकर हेरोदीस बादशाह और उसके साथ यरूशलेम के सब लोग घबरा गए, और उसने कौम के सब सरदार काहिनों और फकीहों को जमा करके उनसे पूछा कि मसीह की पैदाइश कहाँ होनी चाहिए। उन्होंने उससे कहा, यहूदिया के बैतलहम में, क्योंकि नबी की मार्फत यूं लिखा गया है कि ए बैतलहम यहूदा के इलाके, तू यहूदा के हाकिमों में हरगिज सबसे छोटा नहीं, क्योंकि तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इस्राएल की गलाबानी करेगा। इस पर हेरोदीस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की कि वो सितारा किस वक्त दिखाई दिया था, और ये कहकर उन्हें बैतलहम को भेजा कि जाकर उस बच्चे की बाबत ठीक ठीक दरियाफ्त करो, और जब वो मिले तो मुझे खबर दो, ताकि मैं भी आकर उसे सिजदा करूं। वो बादशाह की बात सुनकर रवाना हुए, और देखो जो सितारा उन्होंने पूरब में देखा था वो उनके आगे आगे चला, यहाँ तक कि उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहां वो बच्चा था। वो सितारे को देखकर निहायत खुश हुए, और उस घर में पहुंचकर बच्चे को उसकी मां मरियम के पास देखा, और उसके आगे गिरकर सिजदा किया, और अपने डब्बे खोलकर सोना और लुबान और मुर्ग उसको नजर किया, और हेरोदीस के पास फिर ना जाने की हिदायत ख्वाब में पाकर दूसरी राह से अपने मुल्क को रवाना हुए। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। तशरीफ रखें। आइए हम दुआ के लिए अपने सर को झुकाएं। खुदा कद्दूस, हमारे जिंदा अज़ली रब्बी खुदा, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने ये फजल बख्शा है कि आज हम तेरी हजूरी में आ सके। खुदावंद, हम तेरे कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो हमारे पास तहरीर सूरत में है, और हम आज़ादी के साथ इसकी तिलावत करते हैं और आज़ादी के साथ इसको सुनते भी हैं, इसके बारे में बात करते हैं। इस आज़ादी के लिए तेरा शुक्र करते हैं तूने हमें यहाँ पर रखा है, इस इलाके में, इस जगह पर, इस मुल्क में। खुदावंद, तूने हमें ये आज़ादी बख्शी। खुदावंद, हम इस वक्त अपने आप को तेरे ताबे करते हुए खुदा के कलाम को सुनने के लिए तैयार करते हैं। खुदावंद, तेरे पाक खुदा पाक इस कलाम के यीशु के नाम से आमीन। अभी 2 अतवार हुए हैं, हमने क्रिसमस मनाया है, खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश की खुशियों को मनाया। फिर उसके बाद नए साल की इबादत में भी हम शामिल हुए, और आज नए साल की इबादत के बाद हम दोबारा से खुदा की हजूरी में हैं। और आज की जो इबादत है वो ख़ास तौर पर एक बड़े ही अहम हवाले से आलमगीर सतह पर कलीसियाओं में मनाई जाती है। इसे फीस्ट ऑफ एपिफनी कहा जाता है, यानी ज़ुहूर की ईद। और जुमे को 6 जनवरी को हर साल इस ईद को मनाया जाता है, और उसके बाद आने वाले इतवार में जो इबादत की जाती है उसको कहा जाता है ज़ुहूर का पहला इतवार। यानी आज की जो इबादत है वो ज़ुहूर की पहला जो इतवार है उसकी इबादत है।
یعنی خداوند یسوع مسیح کے ظاہر ہونے کے بعد جو اتوار ہے اس میں ہم عبادت کر رہے ہیں، جو عید منائی جاتی ہے، اور بہت سے ممالک میں، یورپین کنٹریز میں اسے فیسٹ آف تھری کنگز بھی کہا جاتا ہے، یعنی جو تین بادشاہ جو خداوند یسوع مسیح کو سجدہ کرنے آئے، جو تین بادشاہ میں کہا جاتا ہے۔ مجوسی ہم کلام مقدس سے یہ واضح نہیں ہے کہ وہ بادشاہ تھے، لیکن پھر گفٹ سے وہ یہ تشبیہ دی جاتی ہے کہ یہ تین بادشاہ تھے۔ حالانکہ کلام مقدس میں جو حوالے کی تلاوت کی گئی اس میں نہ تو تعداد کا ذکر ہے، نہ یہ ذکر ہے کہ وہ بادشاہ تھے۔ یہاں پر ہمیں کئی مجوسیوں کا ذکر ملتا ہے کہ دیکھو کئی مجوسی، لیکن تین گفٹس کی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ تین مجوسی، جو ہم پلیز بھی دیکھتے ہیں تو اس میں تین مجوسی ہی آتے ہیں اور آ کر گفٹس جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کے سامنے رکھتے ہیں۔ لیکن یہاں پر کئی مجوسیوں کا ذکر ہے جو آئے، اور اسے ظہور کی عید اس لیے کہا جاتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کا انسانوں پر ظاہر ہونا اس میں ہمیں نظر آتا ہے۔ اپیفنی جو ہے، ہم نے جب کرسمس کی عبادت تھی اس میں ہم نے تجسم کے بارے میں سیکھا تھا، انکارنیشن کے بارے میں، اور اس میں نے بتایا تھا کہ انکارنیشن جو تجسم ہے یعنی الہی ذات کا جسم میں ظاہر ہونا، اس سے پہلے پرانے عہد نامے میں ہم ایک اور لفظ کے حوالے سے دیکھتے ہیں، تھیوفنی، یعنی الہی ذات کا کسی بھی صورت میں جس کو انسان دیکھ سکے اس میں ظاہر ہونا۔ انکارنیشن یا تجسم جو کرسمس کو ہم کہتے ہیں، کرسمس پر بڑے دن کے موقع پر عید ولادت المسیح جو ہے اس میں خدا جو ہے انسان کی صورت میں ظاہر ہوا، لیکن جو تھیوفنی ہے پرانے عہد نامے میں یسوع مسیح خدا کا ظاہر ہونا، وہ پرانے عہد نامے میں اس کو تھیوفنی کہا جاتا ہے، یعنی خدا کا کسی بھی دیدنی صورت میں ظاہر ہونا، چاہے وہ آگ کی صورت میں ہو، چاہے وہ کسی بھی نشان کی صورت میں، بادل کی صورت میں، کسی بھی آواز کی صورت میں، جو انسان کے سینسز جو ہیں وہ محسوس کر سکے۔ انسان کے جو حواس ہیں وہ اگر خدا کو جان سکے، اس کو تجربہ کر سکے، تو اس کو تھیوفنی کہتے ہیں، ظہور، الہی ذات کا ظہور۔ اور یہ جو اپیفنی کا لفظ ہے جس کو میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھا، یہ بھی ظہور کو ظاہر کرتا ہے کہ کسی ذات کا ظاہر ہونا، الہی ذات کا انسانوں پر ظاہر ہونا۔ اور خاص طور پر آج جو حوالہ آپ کے سامنے تلاوت کیا گیا ہے، اس میں یہ مجوسی لوگ پہلے غیر قوم کے لوگ تھے جن پر خدا ظاہر ہوا یسوع کی صورت میں۔ الہی ذات کا غیر قوموں پر ظاہر ہونے کا پہلا واقعہ جو ہے وہ نئے عہد نامے میں ہمیں ان مجوسیوں کی صورت میں ملتا ہے، جب خداوند یسوع مسیح غیر قوموں پر بھی ظاہر ہوئے۔ اور یہ مجوسی جو ہیں ان کے بارے میں ہم اکثر سنتے رہتے ہیں کہ مجوسی جو ہیں انہیں وائز مین بھی کہا گیا ہے۔ نئے عہد نامے میں یہ وہ لوگ تھے جو ماہر فلکیات، ماہر علم نجوم یا فلسفے کے ماہر سمجھے جاتے تھے۔ پرانے عہد نامے میں انہیں ایک اور نام سے بھی پکارا گیا ہے، جادوگر، فالگیر اور مستقبل کا حال بتانے والے۔ دانیل کی کتاب کے 5ویں باب میں مقدس دانیل کو انہی لوگوں کا سردار بادشاہ نے مقرر کیا۔ جب دانیل نے خواب کی تعبیر بتائی تو اس کے بعد اسے تمام بابل کے جو ایسے لوگ تھے جو فال گیری کرتے تھے، جو جادوگری کرتے تھے، ان کا سردار جو ہے بادشاہ نے اسے مقرر کیا۔ اور بیلشزر بادشاہ کو جب وہ نظر آیا دیوار پر نوشتہ لکھا ہوا، اور وہ خدا کے کلام میں دانیل کی نبی کتاب کے 5ویں باب میں وہ واقعہ ہے کہ وہ بڑا خوفزدہ ہو گیا اور اس کے گھٹنے ٹکرانے لگے اور ہر طرف خوف پھیل گیا، اور وہ چاہتا تھا کہ اس دیوار پر لکھے نوشتے کا کوئی ترجمہ اسے سمجھائے، بتائے، اور کوئی بھی نہ بتا سکا۔ تو اس کی ماں اس خوف کو اور اس بات کو جان کر کہ محل میں بڑا خوف ہے، وہ دربار میں آئی اور اپنے بیٹے کو اس نے کہا کہ ایک شخص ہے جس کو تیرے باپ نے ان فالگیروں کا سردار مقرر کیا ہے،
दानियल नबी की किताब के 5वें बाब में हम इस सवाले को पढ़ते हैं कि कौन कौन से लोग थे जिनका सरदार जो है दानियल मुकर्रर हुआ था। 10वीं और 5वें बाब की 10वीं और 11वीं आयत में लिखा है, अब बादशाह और उसके उमरा की बातें सुनकर बादशाह की वालिदा जश्नगाह में आई और कहने लगी, ऐ बादशाह, अब तक जीता रहे, तेरे ख्यालात तुझको परेशान न करें और तेरा चेहरा मुतगय्यर न हो। तेरी ममलकत में एक शख्स है जिसमें कद्दूस इलाहों की रूह है। तेरे बाप के अयाम में नूर और दानिश और हिकमत इलाहों की हिकमत की मानद उसमें पाई जाती थी, और उसको नबूकदनेस्सर बादशाह तेरे बाप ने साहिरों यानी जादूगरों और नजूमियों और कसदियों और फालगिरों का सरदार बनाया था। और जो मुफस्सरीन हैं वो कहते हैं कि ये लोग मजूसी लोग थे जिनका सरदार दानियल को मुकर्रर किया गया था, और ये लोग अपने जमाने में अक्लमंद लोग समझे जाते थे। ये खुदावंद यीशु मसीह को देखने के लिए आए, और इनके बारे में कहा जाता है कि ये मुख्तलिफ तरह से, मुख्तलिफ अलूम के जरिए से, मुख्तलिफ किताबों के जरिए से, किताबों के मुताले के जरिए से और यहूदियों के लिटरेचर के जरिए से इस बात से वाकिफ थे कि एक निजात दहिंदा आने वाला है। और मुख्तलिफ तारीखदान भी ये लिखते हैं कि न सिर्फ यहूदी लोग मसीहा का इंतजार कर रहे थे, यहूदियों के इर्द गिर्द रहने वाली अक़वाम भी इस हकीकत से वाकिफ थी कि यहूदियों का मसीहा जो है वो आने वाला है, इनका बादशाह जो है वो आएगा, क्योंकि इनके नबियों ने नबूवत की हुई है। इनके जो कुतब हैं, इनकी जो इल्हामी कुतब हैं, वो भी इस बात की निशानदही करती हैं, इशारा करती हैं कि इनका निजात दहिंदा आएगा। इसलिए न सिर्फ यहूदी लोग बल्कि इर्द गिर्द की अक़वाम भी इस इंतजार में थी कि मसीहा आएगा या यहूदियों का बादशाह आएगा। यहूदियों में एक लीडर, मजहबी रहनुमा जो है वो बर्पा होगा जो इनकी बहाली करेगा। उन्हीं अलूम के मुताबिक ये मजूसी लोग उस सितारे को देखकर खुदावंद यीशु मसीह को सिजदा करने आए। अब कुछ देर के लिए हम गैर कौमों जिनमें मजूसी शामिल थे और यहूदी लोग जिनका मसीहा आया था उनके दरमियान देखेंगे कि फर्क क्या है, कि किस तरह से मजूसी लोगों ने उस बादशाह को जिसके लिए वो पूरब से सफर करके आए, मशरक से सफर करके आए, उसके बारे में उनका रवैया क्या है, और वो लोग जहां पर मसीहा की पैदाइश हुई उनका रवैया क्या है। इन दोनों मुख्तलिफ लोगों के रवैये को आज हम देखकर अपनी जिंदगी में देखने की कोशिश करेंगे कि हम मसीहा के बारे में क्या सोचते हैं। यहां पर इस हवाले में जो मजूसियों का यीशु को ढूंढने के लिए आना है, इसको हम इस मजमून के साथ सीखेंगे कि दे वर सर्चिंग फॉर द किंग। और किंग कौन है? यहूदियों का बादशाह। उन्होंने कहा कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहां है? बादशाह की तलाश। और पुराने अहदनामे में और बाइबल मुकद्दस में जिस तरह से हम बादशाह की इज्जत और एहतराम देखते हैं, आज के दौर में हालात बड़े फर्क हैं। बहुत से ममालिक में बादशाही निजाम है, उस बादशाही निजाम में जमहूरियत भी है। लोगों को बहुत दफा पता ही नहीं होता कि बादशाह कहां पर और क्या कर रहा है। और बहुत से यूरोपियन कंट्रीज में जिनमें आज भी बादशाह है, वहां पर बहुत से लोग बादशाह के खानदान से और उनकी जिंदगी से पूरे तौर पर वाकिफ नहीं होते। हमारे बहुत से ममालिक में और इर्द गिर्द हमारे इस खित्ते में भी आजकल बादशाह का दौर नहीं है। किसी वक्त में इस खित्ते में भी बादशाह का दौर रहा। तो हम अंदाजा कर सकते हैं तारीख को पढ़कर कि बादशाह किस तरह असरअंदाज होते थे, किस तरह से ताकतवर होते थे और किस तरह से वो हुकूमत किया करते थे। यहां पर इस दौर में अगर हम देखें, जिस वक्त मजूसी यीशु को देखने के लिए आए, तो उनका फोकस टारगेट क्या है? दे वर लुकिंग
of a king, looking for a king of Jews. अपना उनका किंग नहीं है, वो यहूदियों के बादशाह को देखने आए हैं और उसे सिजदा करने आए हैं। वो बादशाह जो यहूदियों का पैदा हुआ है, उसके लिए वो सफर करके उसको देखने के लिए आए हैं। और उन्हें आकर कहा कि यरूशलेम में आए, क्योंकि यरूशलेम में बादशाह मौजूद है। वहां पर आए और आकर कहा कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है कहां है। अब यरूशलेम में तो उसकी खबर ही नहीं है, यरूशलेम में लोगों को पता ही नहीं है कि बादशाह पैदा हुआ है। फौरन हेरोदिस बादशाह ने उन लोगों को इकट्ठा किया जो बता सकते थे कि बादशाह कहां पैदा हुआ है। उसने सरदार काहिनों को और फकीहों को जमा करके उनसे पूछा कि मसीह की पैदाइश कहां होनी चाहिए, और उन्होंने बताया, जगह के बारे में बताया, और बिल्कुल एग्जैक्ट उसी जगह के बारे में बताया जहां पर यीशु पैदा हुआ। और जो पेशीन गोई को पढ़ा, हमने कहा नबी की मार्फत लिखा है कि ए बैतलहम यहूदा के इलाके, तो यहूदा के हाकिमों में हर किस सबसे छोटा नहीं, तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इस्राएल की गलाबानी करेगा। जगह का इल्म हो गया उन्हें। यहां पर एक्साइटमेंट देखें मजूसियों की, और दूसरी तरफ जिनका बादशाह पैदा हुआ उनकी, कि वो लोग सफर करके उस बादशाह को सजदा करने आए हैं जो उनका नहीं है, और जिनका बादशाह है वो जगह को जानते हैं लेकिन बादशाह को ढूंढने और उसको देखने की ख्वाहिश जो है वो उनकी जिंदगी में मौजूद नहीं है। जिनका बादशाह है, जिनके साथ वादा किया गया है, जिनको बहाल करने के लिए वो आया है, जिनकी गलाबानी करने के लिए वो आया है, जिनका वो गलाबान है, वो उसे देखना नहीं चाहते, वो उसको ढूंढना नहीं चाहते, और दूसरी तरफ वो जो गैर कौम से हैं वो उसे सिजदा करने आए हैं। बादशाह को सिजदा करने का मतलब यह है कि बादशाह को अपना मालिक मान लेना। जो किसी और कौम का बादशाह है उसकी अताअत कर लेना। जो किसी और कौम का मालिक हो, जो किसी और कौम के लिए आया, उसे बहाल करने के लिए आया है, उसको सिजदा करने के लिए गैर कौम के लोग आ रहे हैं, उसके दीदार के लिए आ रहे हैं, उसको देखने के लिए आ रहे हैं, उसके दीदार के तालिब हैं। जो अपने लोगों के दरमियान आया कि उसके लोग उसके दीदार के तालिब हो। आज के दौर में और मसीही हमें खुदावंद यीशु मसीह को देखने की ख्वाहिश और तड़प और उसके तालिब होना हमारी जिंदगी में किस हद तक मानी रखता है। बहुत से और लोग, बहुत से गैर मसीही लोग आज भी खुदा के लोगों के पास किस लिए आते हैं? खुदा के लोगों के पास दुआ के लिए, मोजज़ात के लिए, उससे मांगने के लिए। लेकिन खुदा के लोग, मसीही लोग जो उस पर ईमान रखने का दावा करते हैं, बाज़ औक़ात उनको यीशु को देखने, यीशु को पाने, उसके तालिब होने की जो जुस्तजू है वो कम नजर आती है। बहुत दफा जो खुदा के लोग हैं, जिन्हें खुदा के तालिब होने की जरूरत है, खुदा को देखने की जुस्तजू होने की जरूरत है, वो खुदा से दूर है। और गैर कौमों के लोग खुदावंद के पास आने के लिए तड़पते हैं, खुदावंद के लोगों के पास आते हैं कि हम उनसे बरकत हासिल कर लें। मेरा एक दोस्त है, मैंने शायद पहले भी ये वाक़या सुनाया, एक दफा मेरा एक दोस्त है, उसका ताल्लुक मीडिया से है, और उसने एक दफा मुझे कॉल की, हम इकट्ठे कॉलेज में पढ़ते रहे, वो चैनल्स पर काम करता है, उसने मुझे कॉल की, उसने कहा रूबन मैंने तेरा काम है। मैं क्या, हाँ जी की काम दसो, कोई तेरा कोई काले इलम वाला जानने वाला है? मैं क्या क्यों की करो, काला इलम जड़ा ना वो करो। मैं क्या नहीं यार, काले इलम तो जानने वाला नहीं, काले इलम तो तोड़ा रहा है। वो कहता तू मजाक करन दे। मैं बड़ा संजीदा, मैं की होया कि मेरी बीवी तेरा काला जादू हो गया, तो मैं ना उन्होंने वापस करवाना जिन्होंने ना किया। मैं क्या भाई साढ़े काले जादू वाले नहीं है, काले जादू तो तोड़ वाले है। कहता नहीं नहीं तू मजाक कर रहा है, नहीं बात खत्म हो गई। उसने फिर हफ्ते बाद कॉल किया, उसने कहा यार तू कुछ सोचा मेरे? मैं क्या नहीं सोचा रे।
کہ یار میں تینوں کام کیا ہے تو میرا کام نہیں کرن دیا, میں بڑا پریشان ہوں, میں اسلام آباد تو لاہور شفٹ ہویا, مینوں پھر اسلام آباد جانا پੈ گیا واپس, میرے کو اتنے کوئی بندہ نہیں ہے جڑا یہ کر سکے. میں کہ یار ساڈے کو کوئی یہ جہا بندہ نہیں, ہم صرف کالے علم کا توڑ کرنے والے ہیں, اس کو ختم کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم جس پر ایمان رکھتے ہیں وہ کالے علم کو توڑ سکتا ہے, اس کو ختم کرتا ہے, وہ کالے علم کو کرواتا نہیں. لیکن نہیں تو مذاق کر اتحادے چھوٹے بندے, میں کہ نہیں ہمارے میں نہیں ہوتے, لیکن نہیں ہے وہ. میں کہ یار وہ جی نا اپنا مسیحی رکھا ہے, وہ اصل میں خدا کے لوگ نہیں ہیں. یعنی میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ کس طرح اس کے پاس یہ تڑپ تھی کہ وہ چاہتا تھا کسی طرح سے ان سے کام لے لوں میں, اگرچہ اس کے سوچنے کا انداز غلط تھا, اس کو علم جس حد تک تھا اسی کے مطابق وہ بات کر رہا تھا, جس حد تک وہ جانتا تھا اس حد تک وہ بات کر رہا تھا. لیکن یہ مجوسی لوگ, غیر قوم کے لوگ جو ہیں, وہ خداوند یسوع مسیح جو یہودیوں کا بادشاہ, اس کے لیے دیکھنے کا دیدار کے طالب, ان کا اس کی جستجو, ان کی تڑپ جو ہے وہ ان کے لیے جن کا وہ بادشاہ تھا اس سے بالکل مختلف ہے. اسی طرح آج کے دور میں بھی خدا کے لوگ بعض اوقات خداوند سے دور ہیں, اور وہ لوگ جو خداوند کے نہیں ہیں وہ خداوند کے پاس آنے کی تڑپ اور جستجو زیادہ رکھتے ہیں. ہمیں تواریخ کی دوسری کتاب میں خداوند کے طالب ہونے کے حوالے سے تعلیم ملتی ہے. تواریخ کی دوسری کتاب اس کا 7واں باب اور اس کی 14ویں آیت. تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاکسار بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں اور اپنی بری راہوں سے پھریں, تو میں آسمان سے سن کر ان کا گناہ معاف کروں گا اور ان کے ملک کو بحال کر دوں گا. یہاں پر چند اہم باتیں یہاں پر لکھا ہے, تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں وہ میرے خاکسار بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں. یعنی یہاں پر خدا کے کہہ رہے ہیں میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں, اگر وہ خاکسار بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں اور اپنی بری راہوں سے پھریں, تو میں آسمان سے سن کر ان کے گناہ معاف کر دوں گا. خدا کی خواہش کیا ہے کہ اس کے لوگ جو اس کے نام سے کہلاتے ہیں وہ اس کے طالب ہوں, وہ اس کے پاس آئیں. لیکن بہت دفعہ اس کے لوگ اس سے دور ہوتے ہیں اور اس کو رد کرتے ہیں, اور خدا کے لوگ جو ہیں اس کے بجائے وہ لوگ جو اس کے نہیں ہیں وہ اس کے پاس آنے کی جستجو کرتے ہیں. میرے عزیزو, ہمارا خداوند زندہ خداوند ہے اور ہمیں اس کے دیدار کے طالب ہونے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ خدا کی مرضی ہے. اس کی خواہش ہے کہ اس کے لوگ اسے جانیں, اس کے لوگ اسے دیکھیں, اس کے لوگ اس کا تجربہ کریں. یہ غیر قوم کے لوگ مجوسی اس کا تجربہ کرنے کے لیے, اس کو دیکھنے کے لیے دوسری جگہ سے سفر کر کے اس کے پاس آتے ہیں اور اس کو ڈھونڈتے ہیں. لیکن جو خدا کے لوگ ہیں وہ اسے رد کر رہے تھے. اور اس کے بعد وہ اسے سجدہ کرنے کا سبب کیا تھا؟ They came to worship. وہ صرف اسے دیکھنے نہیں آئے, They came to worship. وہ اسے سجدہ کرنے آئے ہیں, اس کو گفٹ دینے آئے ہیں, اس کو نظر کرنے آئے ہیں. They came to present gifts to the king of Jews. یہودیوں کا بادشاہ ہے اور اس کو سجدہ کرنے آئے ہیں اور اس کو نظر کرنے آئے ہیں. سونا, لبان اور مر اس کو نظر کر رہے ہیں. اور یہ تینوں کے بارے میں ہم جب کرسمس پلیز بھی دیکھتے ہیں اور پرانے عہد نامے میں یہ تینوں چیزیں جن مقاصد کے لیے استعمال ہوتی ہیں ان کی نشاندہی ان مجوسیوں نے کی. سونا بادشاہی کی علامت ہے, لبان سردار کاہن بننے کی علامت ہے, اور مر جو ہے وہ اس کی موت کی طرف اشارہ ہے. یعنی ان مجوسیوں نے اسے اپنا بادشاہ مانا, اسے سردار کاہن مانا اور اسے موت کے وسیلے سے نجات دہندہ مانا. سردار کاہن وہ شخص ہوتے تھے جن کی ذمہ داری یہ تھی کہ وہ انسانوں کے بحاف پر, انسانوں کی اما پر خدا کے پاس جاتے
اور خدا سے انسانوں کے لیے معافی طلب کرتے تھے. اور مجوسیوں کا یسوع کو، اس بیبی جیزس کو بادشاہ ماننا اور پھر سے سردار کاہن ماننا اس بات کا اقرار تھا کہ یہ درمیانی ہے، یہ انسان اور خدا کا درمیانی ہے، اس کے ذریعے سے انسان خدا تک پہنچ سکتا ہے. اور اس اقرار کو بعض اوقات ہم بھول جاتے ہیں. بطور ایماندار ہم اس اقرار کو یاد نہیں رکھ پاتے کہ میرے اور آپ کے درمیان، میرے اور خدا کے درمیان صلح کروانے والا یسوع مسیح ہے، مجھے خدا تک لے کے جانے والا یسوع مسیح ہے. اگر میں خدا تک پہنچ سکتا ہوں، میری خدا تک رسائی ہے، میرا خدا کے ساتھ ایک رشتہ اور تعلق ہے، میں اسے باپ کہتا ہوں، تو وہ رشتہ اور تعلق یسوع مسیح کے وسیلے سے ہے. خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے خدا کے ساتھ میرا ایک میل ہے. وہ سردار کاہن ہے، وہ ایسا سردار کاہن ہے، عبرانیوں کا مصنف یہ کہتا ہے، جو ایک ہی بار اپنا ہی خون لے کر خدا کے پاس چلا گیا تاکہ ہمارے گناہوں کی ابدی خلاصی کا انتظام کر سکے. اور پھر اس کے بعد اس کی موت کا اقرار اس غیر قوم کے اشخاص نے کیا کہ اس کو مر پیش کی جو کہ موت کی علامت. اور یہاں اس کے ذریعے سے انہوں نے اس کو گفٹ نظر پیش کی. یہودی لوگوں نے اسے کیا کیا؟ They were trying to kill him. وہ اسے مارنا چاہتے تھے اس وقت بھی، اور آخر کار اس کو مصلوب بھی کیا. اور مقدس پطرس اور مقدس پالوس یہودیوں کے اس گناہ کو ان کے سر پر لگاتے ہیں. اعمال کی کتاب میں مقدس پطرس نے بڑا واضح طور پر ان کو کہا کہ تم نے اسے مصلوب کیا ہے. یہودی لوگ جن کا وہ بادشاہ، جن کا وہ نجات دہندہ ہے، امت کے لیے وہ نجات کا باعث ہو کر آیا ہے، امت کے گناہوں کی معافی کے لیے آیا، اس کی جو پیشین گوئیاں تھی، مسیحا ہے، مسیح کے طور پر اس دنیا میں آیا ہے، انہوں نے اسے قتل کیا، مصلوب کیا، اس کو رد کیا. اور دوسری طرف جو غیر قوم کے مجوسی ہیں وہ اسے گفٹ دے رہے ہیں، اور گفٹ بھی عام نہیں، پرمانی گفٹ دے رہے ہیں کہ وہ اسے بادشاہ مان رہے ہیں، وہ اسے سردار کاہن مان رہے ہیں، وہ اس کی موت کا اقرار کر رہے ہیں. اسی طرح میرے عزیزو، ہمیں بھی اپنی زندگی میں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم اسے کیا کہتے ہیں. What we present ہے، ہم اسے کیا نظر کرتے ہیں. رومیو کے نام اور رسول کا خط، اس کا 12واں باب اور اس کی پہلی آیت. بس ہے بھائیو، میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کی نظر کرو جو زندہ، پاک اور خدا کو پسندیدہ ہے. مجوسیوں نے سونا، لبان اور مر نظر کیا. پالوس کیا کہتا ہے کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کی نظر کرو جو زندہ، جو نیک، جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہے. ہمیں اپنے آپ کو خداوند کی حضوری میں نظر کرنا ہے. اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کی نظر کرو. ہمارے بدن کی قربانی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں ذبح کر دیا جائے گا اگر ہم اپنے آپ کو یسوع کے حضور میں پیش کریں گے. اپنے بدن خدا کی حضوری میں پیش کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے بدن جو ہیں وہ خداوند کی تابع فرمانی میں، اس کی رہنمائی میں. جیسے پالوس میں کرنے کہتا ہے کہ گناہ تمہارے فانی بدنوں پر بادشاہی نہ کرے. ہمارے بدن اگر گناہ کی بادشاہی میں ہیں، گناہ کے کنٹرول میں ہیں، تو پھر ہم خداوند سے دور ہیں. لیکن اگر ہم نے اپنے بدن خداوند کو نظر کر دی ہیں تو پھر گناہ کی ہمارے اوپر بادشاہت نہیں ہے. یسوع ہمارا بادشاہ ہے. مجوسی یسوع بادشاہ کو تلاش کر رہے تھے. ہمارا بادشاہ جس کی ہم نے عید منائی ہے اسے اپنی زندگی میں تجربہ کرنے کی ضرورت ہے. جس طرح مجوسیوں نے اسے اپنی زندگی میں تجربہ کیا، اسے دیکھا اور اسے سجدہ کیا، ہمیں بھی یسوع کو اپنی زندگی میں تجربہ کرنے کی ضرورت ہے. اس کا ظہور ہماری زندگی میں ہوا ہے
ये हमें देखने की जरूरत है। आज जब हम एपिफनी को देख रहे हैं, फीस्ट ऑफ एपिफनी यानी ज़ुहूर की ईद जो 2 दिन पहले दुनिया में मनाई गई है, अगर हम उसको देख रहे हैं तो इसका हमें अपनी जिंदगी में इतलाक देखने की जरूरत है कि क्या मेरी और आपकी जिंदगी में यीशु जाहिर हुआ है। जिस तरह मजूसियों के सामने यीशु जाहिर हुआ और उन्होंने उसे सिजदा किया और अपना मालिक मान लिया और अपने नजराने उसे दिए, इसी तरह अगर यीशु की ईद हमने पैदाइश की बनाई है, क्रिसमस बनाया है, तो ये महज वो 1 महीना एडवेंट का बहुत बिजी, बहुत ही मसरूफ, बहुत ही खुशियों वाला, और जैसे ही खत्म होता है सुकून आ जाता है और फिर उसके बाद अपनी जिंदगी शुरू हो जाती है। असल हकीकत इसकी ये है, असल क्रिसमस का मफहूम ये है कि मेरी और आपकी जिंदगी में मसीह ज़ाहिर हो, उसका ज़हूर मेरी और आपकी जिंदगी में हो और हम उसे अपना बादशाह माने, अपने बदन उसे नजर करें। और बदन नजर करने का मतलब ये है कि गुनाह मेरे और आपके जिस्मों पर बादशाही ना करें, बल्कि यीशु की बातें, यीशु की तालीम, खुदावंद यीशु मसीह मेरी और आपकी जिंदगी में बादशाही करें। आए हम उसे सिजदा करें, दुआ करें इसके हुजूर में। खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू इस दुनिया पर जाहिर हुआ, तूने अपने बेटे यीशु के वसीले से खुद को जाहिर किया। कौमें तेरे बेटे यीशु के वसीले से बरकत पाती है, कौमों ने यीशु के वसीले से बरकत पाई, गैर कौमें भी खुदावंद यीशु के वसीले से तेरे अहद में शामिल हुई। खुदावंद हम जो इस अहद में शामिल हैं, हम जो इस अहद के फर्जंद हैं, हम जो रूहानी इसराइल हैं, हमें तूने अपने बेटे यीशु के वसीले से अपने फर्जंद बनाया है, वादे के वारिस ठहराया है। हमें ये तौफीक दे कि हम अपनी जिंदगियां तुझे नजर कर सकें। खुदावंद हम कमजोर हैं, हम अपनी कमजोरी का इकरार करते हैं। खुदावंद हमें ये तौफीक दे कि हम अपनी जिंदगी में तेरे बेटे यीशु को अपना बादशाह माने, उसे देखें, उसके दीदार के तालिब हैं, उसके लिए उसको ढूंढने की, उसको पाने के लिए जस्तजू करें और अपने बदन उसे नजर करें, ताकि हमारे बदनों पर यीशु बादशाही करे, हमारी सोचों, हमारे ख्यालों, हमारे कामों पर यीशु की बादशाही, और लोग हमारी जिंदगी से यीशु को देख सके। यीशु के नाम में आमीन। हम अपने हदीयात खुदावंद की हुजूरी में पेश करेंगे और गीत नंबर 257 गाएंगे, गीत नंबर 257, दिल ले ले मेरा प्यारे यीशु, इसको तूने बनाया है। गीत नंबर 257, गीत नंबर 257, और इसके साथ हम अपने हदिये भी खुदावंद की हुजूरी में पेश करेंगे। Oh,
खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी करते कि तूने हमें यह फजल दिया कि आज हम इकट्ठे होकर तेरी इबादत कर सकें। खुदावंद जितना वक्त हमने तेरी हजूरी में गुजारा है उसके लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, क्योंकि तू ही अपने लोगों को मौका देता है कि वो तेरी हजूरी में आ सकें। खुदावंद जितने ऑनलाइन हमारे साथ शामिल हुए हैं उनके लिए भी तेरा शुक्र करते हैं और उन पर भी तेरी बरकत मांगते हैं। खुदावंद हदिया जात जो तेरे लोगों ने तेरी दी हुई बरकत में से तुझे लौटाए हैं उनके लिए भी तेरी शुक्रगुजारी करते हुए तेरी बरकत तमाम देने वालों पर मांगते हैं। हर एक को छू और बरकत दे, रूहानी और दुनियावी तौर पर खुशहाली बख्श दे। खुदावंद हर किस्म के परेशानियां, मुआशी मसाइल यीशु के नाम से हमारे घरानों से जाते रहें, खुशहाली आए और ईमान की मजबूती हो। बेरोजगारी यीशु के नाम से हमारी कलीसिया में से जाती रहे। खुदावंद तू हर एक को छू और बरकत दे। खुदावंद अब जब हम यहाँ से लौटें तो तू हमारी हिफाजत कर। ये हफ्ता तू हमारे लिए मुबारक ठहरा। हम में से हर एक को बीमारियों से, हादसात से, सर्दी की शिद्दत से महफूज रख। हमारे बुजुर्गों की भी हिफाजत कर। हमारे बुजुर्ग भी हादसात, चोट और बीमारियों से बचे रहे। हमारे बच्चे भी खुदावंद तालीमी मैदान में तरक्की करें, अच्छे मुस्तकबिल मिलें और अच्छे रोजगार मिलें। खुदावंद हम सबको तू ईमान में मजबूत कर और हमें गवाही के लिए तैयार कर। खुदावंद हम अपनी जिंदगी और किरदार से तेरे बेटे यीशु की गवाही दे सकें। यीशु के नाम में मांग लेते हैं, आमीन। हम खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शामिल हों। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज में बख्श दे, जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ करते हैं तो भी हमारे कसूरों में माफ फरमा। हमें आजमाइश न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सबके साथ और दुनिया के कुल ईमानदारों के साथ होती रहे, आमीन।
जियो